रात हिजरगी कटतो किसरै, रात हिजरगी कटतो किसरै, ओखो पेंडो टपतो किसरै, मेरी किस्मत माथो डुबनो, मेरी किस्मत माथो डुबनो, डूब गयो फिर तरतो किसरै, इस बेगानी बस्ती अंदर, इस बेगानी बस्ती अंदर, रोतो नाले हंसतो किसरै। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल। मैं आपका मेज़बान शमसुद्दीन शाज आप तमाम नाजरीन व सामीन का अदबी कैक्शन पेज पर खैर मकदम करता हूँ। नाजरीन, हमारे इस पेज यानी अदबी कैक्शन का मकसद था कि अदब के छुपे हुए हीरे तलाश करना। जो शायरी करते हैं या कुछ और लिखते हैं या गाते हैं, हमारा मकसद किसी एक ज़बान को फ़रोग देना नहीं, बल्कि हर ज़बान के शायर, अदीब व फ़नकारों को तलाश करना है जो अभी तक लोगों के सामने नहीं आए या जिनको कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिला। अल्हम्दुलिल्लाह अपनी इस कोशिश में हम काफ़ी हद तक कामयाब हुए हैं, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि अभी बहुत कुछ करना बाकी है और हमारी कोशिश जारी है कि अदब के छुपे रुस्तम लोगों को आपके सामने लाना। तो नाजरीन, आज फिर आपके सामने एक गुमनाम मगर बासलाहित शख्स को ला रहे हैं जिन्होंने शायरी के मैदान में खूब जोर दिखाए हैं। तो नाजरीन, आपको लिए चलते हैं प्रोग्राम बज़्म शायर में। जी नाजरीन, आज हमारे साथ एक नहायत ही होनहार नौजवान शायर मौजूद हैं जिनका नाम है सदाम हुसैन सारुफ। तो सारुफ साहब, हम आपको अदबी कैक्शन पेज पर खुश आमदीद कहते हैं। जी सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अदबी कैक्शन पेज पर मुझे बोलने का मौका दिया। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ और मैं देख रहा हूँ अदबी कैक्शन इस पेज को मैं काफ़ी जो है वो लाइक भी करता हूँ और बहुत पसंद करता हूँ कि आपने ऐसा इतना बड़ा काम आप जो है बहुत अच्छे तरीके से चला रहे और नौजवानों को जो है वो आप ढूंढ ढूंढ कर बाहर टैलेंट ला रहे हो। बहुत आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे इस पेज पर दावत देने की। जी जी। तो सारुफ साहब, सबसे पहले आप हमारे नाजरीन को अपने बारे में बताएं कि कौन है सदाम हुसैन सारुफ। जी सर, मैं तहसील मंडी, डिस्ट्रिक्ट पुंछ और गांव जो है मेरा है वो बहुत दूर दराज है। धन्ना दकड़ा जो है गांव मेरा का नाम है। तो मैंने जो तालीम का जो सिलसिला वो अपने इकाई जो तालीम मैंने हासिल की वो अपने गांव से हासिल की। तो फिर थोड़ा सा 5-6 किलोमीटर दूर जाकर मैंने 10th वहाँ से की। तो उसके बाद फिर उससे भी दूर जाना पड़ा जो है हायर एजुकेशन जो है पाने के लिए। फिर ये बाद में आज है गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज सुनकोट में ज़ेर तालीम। अच्छा, तो सारुफ साहब, शायरी का ये सिलसिला कब कैसे शुरू हुआ? कहीं छोटी उम्र में मोहब्बत की चोट तो नहीं खाई आपने? नहीं सर, मोहब्बत शब्बत कुछ नहीं थी। बस मैं बहुत छोटा था, 3-4 साल का था तो मेरी वालिद मोहतरमा का इंतकाल हो गया। वालदा? तो वालदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ तो उसके बाद वही जो है सदमा अंदर में जो है एक ऐसा वलवला पैदा हुआ, एक दुख पैदा हुआ। तो उसकी वजह से मैंने शायरी शुरू की। जी जी। तो सारुफ साहब, सबसे पहले आप हमारे नाजरीन को क्या सुनाएंगे? जी, सबसे पहले नाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो सबसे पहले जो मैंने एक गज़ल लिखी थी उसमें माँ का जिक्र किया था। जी जी तो सबसे पहले मैं वो सुनाना चाहता हूँ, तरन्नुम में सुनाना चाहूंगा थोड़ा सा। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। वह तेरी याद ओ माए रो तो रो, वह तेरी याद ओ माए रो तो रो, सुन लेना फरियाद ओ माए रो तो रो, ओ माए रो तो रो। तेरी दीद ना तड़फे से के दिल इतनो, तेरी दीद ना
तड़फे से के दिल इतनो हो गए हो मुझ बर्बाद तुम्हारे रो तो रो तुम्हारे रो तो रो सड़ कले जो हो गयो लीरो लीर मेरो सड़ कले जो हो गयो लीरो लीर मेरो कौन सुने रोदा तुम्हारे रो तो रो तुम्हारे रो तो रो हो गए पंछी कैद दुखांगा पिंजरा मां हो गए पंछी कैद दुखांगा पिंजरा मां कौन करे आजाद माए रो तो रो माए रो तो रो बुक बुक अथरू सारफ डुल्ले अखां ते बुक बुक अथरू सारफ डुल्ले अखां ते दिल हो गयो नाशा तुमाए रो तो रो तुमाए रो तो रो बहुत जी सर खूब। सबसे पहले जी जी बहुत खूब। सारो साहब, अब आपने इतनी, अब ये आपका दुख आपने अपने शेरों के जरिए माँ की जुदाई में लिखा, तो जिसका माँ दुनिया का वो अनमोल तोहफा है जिसका कोई भी मुतबादिल नहीं है। तो जी सारूफ सर साहब तो माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत आपने माँ के बारे में लिखा। तो जी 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 आप कुछ कहना चाह रहे थे? जी सर मुझे अपनी जो माँ से बहुत मोहब्बत थी, तो वो भी मेरे साथ बहुत मोहब्बत करते थे और उससे जिससे मुझे बहुत दुख हुआ। तो जब मुझे थोड़ी थोड़ी संभाल हुई तो पहले तो मुझे पता नहीं मेरी माँ कैसी थी, तो जब मैंने उनका फोटो देखा तो फिर मुझे बहुत दुख हुआ और मैं छुप छुप कर रोता रहता था। इसलिए ये शेर जो है अंदर से निकल कर बाहर आए। तो एक शेर जो है मैंने कहा था कि कंध पकड़ गया राता माँ रोतो रहूं, कंध पकड़ गया राता माँ रोतो रहूं, लग गया भूख तो सोचूं रोटी पकावेगी। ओए होए होए, तो बहुत खूब बहुत ये खूब। जी जी, तो सारूफ साहब सबसे पहले आपने किस मतलब किसकी जुबान में आप शायरी करते हैं? सबसे मैंने जो है गोली में जो लिखा और किसी जुबान में नहीं लिखा। जी जी, तो किस सनफ़े सुकुर में आपने ज्यादा जी सर दबा? मैंने गजल ही में किया और कोई किसी सनफ में या नज्म हो या मैंने जो है गजल ही ज्यादातर लिखी। जी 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 तो एक मैंने लिखी थी वो उसके जो है एक दो शेर आपको सुनाना चाहूंगा। एक जी नज्म जी लिखी जी, थी मैंने, इरशाद इरशाद इरशाद। तो उसमें लिखा था कि जी जी इरशाद। जी जी सर मेरी धड़कन मेरी जान के दो सुनो हिंदुस्तान मेरी धड़कन मेरी जान के दो सुनो हिंदुस्तान ओ के दो सुनो हिंदुस्तान परमा बोले कोयल और इत है दरियावां गो शोर वनमा बोले कोयल मोर इत है दरियावां गो शोर नहीं बुगज को नाम निशान कह दो सुनो हिंदुस्तान ओ कह दो सुनो हिंदुस्तान। ये सारी ये नज्म लिखी थी, इसके दो शेर जो है मैं आपको सुनाए। जी जी ये नज्म लिखी थी, एक ही नज्म लिखी है सर ये अपने वतन पर। जी, कोई गजल हमारे नाजरीन के लिए पेश करें। ये सर गजल एक गजल है जो मुझे भी बहुत पसंद है और मुझे लगता है कि आपको भी बहुत पसंद आएगी। जी जी इरशाद। आती जाती बहार न कहिए ना आवे आती जाती बहार न कहिए ना आवे बेमतलब यार के आवे बेमतलब यार न कहिए ना आवे
پونج ایک بچھڑی تھی اس اڈار بچوں ہن کونجاں گا اڈار نہ کہیے نہ آوے ہن کونجاں گا اڈار نہ کہیے نہ آوے بہت خوب. تانا بول شریکاں گاؤں سہلیوں گو تانا بول شریکاں گاؤں سہلیوں گو جھوٹا اس دلدار نہ کہیے نہ آوے بہت خوب. بہت جھوٹا خوب. اس دلدار نہ کہیے نہ آوے آنو چاوے جے تو سجنا آ جانا آنو چاوے جے تو سجنا آ جانا صارف جھوٹا بیار نہ کہیے نہ آوے صارف جھوٹا بیار نہ کہیے نہ آوے. جی سر. بہت خوب. تو سارف صاحب یہ لکھنے کا یہ جو سلسلہ ہے یہ صرف شاعری تک ہی محدود ہے یا نثر میں بھی آپ کچھ لکھتے ہیں؟ نہیں سر یہ شاعری تک محدود ہے میں میرا بھی نہیں. اچھا تو کوئی اپنی نیکسٹ غزل پیش کریں. جی تو ایک ہے ایسے میں جو ہے سناؤں گا کہ ہوں تو مٹھو پیار چگل گو ہم. تو مٹھو پیار چگل گو اوپرو کرنوں کے مٹھو اعتبار پیار چگل گو. اوپرو مٹھو جی پیار جی چگل گو. جی کرنوں کے اعتبار چگل گو بالکل. ہر پاس ہے بد امی پھیلے اگ لانی بپار چگل گو واہ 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 بہت اچھے بہت اچھے. چگلی مارنو پیشو اس کو ہم. چگلی مارنی پیشو اس کو دل ہوئے بیمار چگل گو ہاں. دو پاس ہے تو تیلی لاوے ہم. دو پاس ہے یو تیلی لاوے کد وے بیڑو پار چگل گو ہم. صارف ماچس سامنے رکھیے ہم. صارف ماچس سامنے رکھیے تیلی ہے ہتھیار چگل گو. واہ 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 بہت خوب بہت خوب بہت خوب بہت زبردست. تو سارف صاحب تمام جو شاعر ہیں سب سے پہلے وہ اپنی شاعری کی شروعات جو ہے وہ اردو زبان سے کرتے ہیں. جی تو سر. آپ نے اردو زبان میں شروعات نہیں کی کیا اس کی کیا وجہ ہے کوئی خاص وجہ ہے کیا آپ کہنا چاہیں گے؟ جی سر اس کی وجہ یہی ہے کہ میں نے جو ہے وہ بہت کم عمری میں شاعری شروع کی تھی ہم. تو اس وقت جو ہے مجھے اپنی زبان میں اگر مجھے اپنی زبان کا پتہ تھا کہ میں اس میں لکھ سکتا کچھ سے کوئی غلط ایسے پہلے لکھا میں نے پتہ ہی نہیں ہوتا تھا قافیہ ردیف یہ کچھ کیا ہوتا ہے ٹھیک. ایسے ہی لکھتا تھا میں تو پھر اپنی زبان میں ایسا ہی وہ بن گیا سلسلہ چلا کہ اپنی زبان میں لکھا اردو میں نے نہیں لکھا اب کوشش کر رہا ہوں کہ لکھوں میں اردو زبان میں. جی جی جی. تو سارف صاحب جی سر. کتنی آج تک آپ نے کوئی آپ کی کوئی کتاب یا کہیں آپ کا یہ کلام جو ہے چھپا ہے؟ جی سر دو تین جو غزلیں ہیں وہ اس میں روداد قوم میں جو ہے وہ شائع ہوئی تھی جی. تو اور کہیں ایک اس میں مضمون ایک لکھا تھا رانا ابرار چودھری نے تو اس میں ابھی شائع ہوا تھا ایک دو تین شعر ہوئے تھے ایک غزل کے. ٹھیک ٹھیک. تو ابھی کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے. جی جی. تو سارف صاحب میں چاہوں گا کہ آپ اپنا پروگرام کے آخر میں کوئی جو غزل جو ہے آپ پیش کریں. جی سر ایک غزل ہے کہ میل جول پائی چارو چنگو لاسٹ میں یہ پیغام دینا چاہوں گا. جی. میل جول پائی چارو چنگو پانی کد وے کھارو چنگو ہم. عقل مند سیاڑا بن جاؤ کہ لازارو تو ہاتھ سنگ ہاتھ ہلا کے چلو کد وے گاڑو چنگو ہم. محنت تے مشت چنگ کد وے آنو لا چنگو میں کہ کو لڑائی جھگڑو صارف ہم. کو لڑائی جھگڑو صارف نہ تھارو نہ مارو چنگو. ہم. بہت بہت شکریہ. جی جی. تو سارف صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا اور آپ نے ماں کے لیے ماں کی شان میں خوبصورت جو ہے ترنم میں آپ نے اپنی غزل سنائی اور باقی بھی خوبصورت پیغام آپ نے دیے. آپ تشریف لائے. میں اپنی طرف سے اور اپنے تمام ناظرین کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ آپ کی یہ شاعری جو ہے وہ اور زیادہ سے زیادہ ہمیں سننے کو ملے.
آپ کا بہت بہت شکریہ. جی سر، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے موقع دیا، اور آپ میری یہ دعا خدا تعالیٰ سے کہ آپ کو اللہ لمبی عمر عطا فرمائے، اور ایسے ہی آپ جو ہے نیا ٹیلنٹ جو ہے وہ سامنے لاتے رہیں. بہت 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 شکریہ. شکریہ آپ کا بہت سر، شکریہ. بہت